बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मेरी वीडियो उन हाजियों के लिए है जो माशाल्लाह बाशऊर भी हैं, समझदार भी हैं, तकवादार भी हैं, हर चीज़ को अच्छा वो समझते भी हैं और असूल परस्त भी हैं। ये सिर्फ़ उनके लिए, बाकियों के लिए नहीं है। जो मुझे मैसेज कॉल करके या कुछ वीडियो टेक्स्ट भेज के इतनी लंबी लंबी स्पीच और भाषण देते हैं कि जैसे इनसे ज़्यादा ना कोई अक्लमंद है। मिनिस्ट्री को भी कुछ नहीं आता, प्राइवेट वालों को भी कुछ नहीं आता, सऊदी गवर्नमेंट को भी कुछ नहीं आता, सब कुछ इनको पता है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये मुझे खुद पे अफसोस हो रहा है कि आप लोग जिनसे मैं बात करूं उन सबको पता है। ये स्पेसिफिक थोड़ा सा तबका होता है ना, जिनको हम बेसब्रा हाजी कहते हैं ना, कि जिनको छोटी छोटी सी चीज़ भी दिखनी है ना तो उन्होंने उसकी भी असल में स्यापा ये आ गया, ये मोबाइल आ गया हुआ है ना। मोबाइल पकड़ा, वीडियो बनाई और बस फेंको किसी ना किसी जगह। आपको पता है आप किस जगह पे हो? आप मक्का मदीना में हो। ये आपकी बड़ी चाहते हैं, मेरे पास आपकी पुरानी चैटें, क्योंकि आप लोग 8-9 माह से हमारे साथ हो और हम आपको पहले दिन से ये चीज़ें बताइए। मैं बड़े दुख के साथ वीडियो बना रहा हूँ। कोई भाई नाराज होता है तो होए, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं जानता हूँ आप कौन लोग हैं। आप वही हैं जिनके लिए मैं लास्ट टाइम प्राइवेट वालों के लिए लड़ा था, और होना तो वो था जो अल्लाह को मंजूर था। और बाद में यही लोग थे जो मुझे कहते थे कि आप व्यूअरशिप के लिए कर रहे थे। मैं आप सारों को जानता हूँ। और अभी आप लोग इतनी स्पीची और भाषा, असल ये ना कि बेसब्री है ना, जबकि 9-8-9 माह से ये चीज़ बात बोल के भेजी गई है। इतना वहाँ मसला है नहीं जितना इस टाइम आप लोगों ने क्रिएट किया हुआ है। ठीक है, कोई एक दो जगह पे बस थोड़ी लेट आ रही होगी या टाइम पे पहुंच गई होगी, क्या फर्क पड़ जाता है अगर खड़े होके आ गए तो। भाई हज यही है, ये सारे के सारे हाजी सुन लो, हज यही है भाई। हर चीज ऊपर नीचे दाएं बाएं मिलनी है, खाने में भी, होटल में भी, बसों में भी, मिना में भी, अरफात में भी, मुजदलफा में भी। इसी को हज कहा जाता है। ये आपको पहले भी कई बार बताया, आज मैं इसलिए मैं कर रहा हूं कि ये सबको वाजे हो जाए। हम आपको, चाहे कोई गवर्नमेंट हज में जा रहा है, चाहे कोई प्राइवेट हज में जा रहा है, चाहे कोई 11.5 लाख दे के गया हुआ है, चाहे कोई 1 करोड़ भी दे के गया हुआ है, हज यही है। अब आप देख लो फैसला आपका। आपने शिकवा शिकायत करने हैं, वहां जाके ये शोर शराबा डालना है। जो यूं करके आता है वो फिर वहां पीछे आके भी लोगों को यही बताता है, तुम हज पे ना जाना, वहां तो हो। क्या हो गया भाई? नहीं खाना तबीयत का मिल रहा, थोड़ा सा बाहर से खा लो यार। नहीं आपको बस समझ में आ रही, 4-5 बंदे मिलकर टैक्सियां ले लो। मैं अपनी जात से खुद ये करता हूँ। मुझे बहुत सी चीजें नहीं पसंद, मैं कुछ चीजें नहीं खाता, मैं उस दिन बाहर से खाना खा लेता हूँ। मुझे नई टैक्सी पे मुझे टाइम बहुत बस पे ज्यादा लग जाता है। मैं कुछ टाइम फर्स्ट वाले डेज यूज करता हूँ, बाद में मैं नहीं करता। तो हम हज पे हैं, ये जानी भी इबादत है, माली भी। और इसमें अमल क्या है कि हमने शिकवा शिकायत, इसलिए तो कहा गया कि शिकवा शिकायत ना हो, फसूख ना हो, जदाल ना हो, झगड़ा ना हो। तो यार अल्लाह का नाम लो। ठीक है, ये सारे नहीं है। अगर मुझे 1000 वीडियो आई है ना तो उसमें से ये 15-20-40-50 ही थे। एक वीडियो 70 से 80 बार फॉरवर्ड हुई है, हर बंदा वही भेज रहा है। एक ने बना दी है, 70,000 उसको फैलाने वाले हैं, और पॉजिटिव वीडियो इससे बहुत ज्यादा है। तो यार आप 7-8 माह से, मैं उन भाइयों से मुखातिब हूँ जो मुझे मैसेज करके इतना कुछ बोलते हो। आप जरा सोचते नहीं हो कि 7-8 माह हम आपके साथ रहे हैं, फी सबीलिल्लाह, कोई लेन देन कुछ भी नहीं। सुबह दोपहर शाम आपकी हर तरह की सुनी है, जितनी कोशिश हो सकी आपको चीज़ें भी बतलाई हैं, चाहे शरी थी या इंतज़ामी थी। उसका सिला आप ये दे रहे हो कि थोड़ी सी वहाँ मुशक्क़त आई है जिस पे हमारा लेना देना भी कोई नहीं, और आप इतनी लंबी लंबी स्पीचें दे रहे होते हो, 6-6 7-7 मिनट की वॉइस नोट करके, जैसे पता नहीं क्या हो गया। तो इसलिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा, मैं कई बार सोचता हूँ, अल्लाह का शुक्र है आप ये कोरोना के बाद हज कर रहे हो जिसमें इतनी फैसिलिटियाँ मिल रही हैं कि मिना में एसी मिलेंगे, यहाँ भी एसी मिलेंगे। अगर आप लोगों ने कोरोना से पहले हज किए होते या 2000 से पहले हज किए होते, जब ये कुछ होता ही नहीं था, हज तो उस टाइम भी इसी तरह था ना। जो मुझे भाई बार बार सुनाते हैं ना, 11.5 लाख रुपया दे के आए हैं। आप अपने मुल्क का 11.5 लाख देखो, उसको डॉलर या रियाल के साथ कन्वर्ट करो। और जिनकी आप मिसालें देते हो ना, इंडियन इंडियन इंडियन, उनसे पूछो आपका खाना है। और भाई अल्लाह आपको जजाए खैर दे। ये जो एक दो जगह पे कह रहे हैं ना थोड़ी, अच्छा जिन जिन से मैंने पूछा है ना, जो ये मुझे बोल रहे हैं बसों की डिले हुआ है, मैं बड़ा गुस्से में बोल रहा हूँ इसलिए क्योंकि इतना कुछ वहां है नहीं जितना ये शोर शराबा, ये सब बेसब्रे हैं। जितने भाई ये बोल रहे हैं ना कि मैं हम निकले, बड़ा रश मिला, ये वो, इनसे जब पूछे ना निकले का, वो कहते हैं नमाज पढ़ी जुम्मे की और बस निकले। आपको पता है जुम्मे की नमाज पढ़ने के बाद कम से कम असर के बाद निकला करो, जितना वहां रश होता है। लेकिन नहीं, अपनी गलती तो हाजी मानेगा ही नहीं ना। बस हाजियों को ये है हमने पैसे दे दिए, अब मिनिस्ट्री भी हमारी गुलाम है, वहाँ इंतजाम जो राजी कंपनियां वगैरह वो भी हमारी गुलाम है, और सऊदी वाले भी हमारे गुलाम ही हैं। बस हम जो बोले वैसे हो जाए, ऐसे नहीं होता भाई। और अगर ऐसे होता है ना तो ये भी साथ रिक्वेस्ट है, जिनको पैसे दिए हैं ना, ये बातें उनसे जाके करो, हमें ना आके इधर कुछ को, मुझे आपने क्या दिया हुआ है?
یہاں تو قسم سے حد ہی ہوگی. پتہ نہیں آپ کو وہ ایک میرا نمبر اور پلیٹ فارم مل گیا ہوا ہے, بس آپ کی کوشش ہے کہ اور کوئی نہیں تو بس سب کچھ ادھر ہی ڈال دو. تو یار اللہ کا نام لو, اللہ کے بندو, حج پہ گئے ہوئے ہو, حج اسی کا نام ہے. کتنی بار بتائیں, میں پھر یہ ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں بھائی, حج اسی کا نام ہے. کیوں وہاں ہر چیز کو اتنا نیگیٹو کر کے دکھا رہے ہو جبکہ اتنا کچھ ہے نہیں آپ کے لیے. جہاں میں نے کل اتنی جگہوں پہ جا کے بات کی, یہ جی یہ چیز ہے, یہ چیز ہے, یہ چیز ہے, انہوں نے جب اس کے الٹرنیٹ مجھے چیزیں بھیجی ہیں تو ہم سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں. رہی بات جو آپ کہہ رہے ہو بسوں میں کھڑے ہو کے, بھائی ہر بار کھڑے ہو کے بیٹھ جانا پڑتا ہے. جو بھی آپ دوسری بس لے لو, پیچھے اور آئے گی, تھوڑی دیر بعد آ جائے گی. میں اس کے باوجود یہ کہتا ہوں ٹیکسیاں لے لو یار, کھانا باہر سے کھا لو اگر کسی کو کوئی لگ رہا ہے, نہیں کسی کی طبیعت کی چیزیں. اب لیکن جس نے یہ نشکری کرنی ہے اس نے کرنی ہی کرنی ہے, یہ حقیقت ہے. میں آپ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں ان سارے حاجیوں سے جن کے پاس میرا نمبر ہے یا میرے واٹس ایپ گروپوں میں ایڈ ہے, مجھے کوئی وائس نوٹ یا ویڈیو یا کوئی اسپیچ تقریر نہ بھیجیے گا, ٹھیک ہے؟ میں ان کو سیدھا بلاک کروں گا اور گروپ سے بھی باہر نکالوں گا. ایسے حاجی نہیں چاہیے بھائی. آپ کو تو اس لیے تیار کیا تھا, آپ دوسرے حاجیوں کو صبر شکر سکھائیں گے, آپ کا تو اپنا شور نہیں ختم ہو رہا, اوپر سے اتنی لمبی لمبی سپیچیں, اور پتہ نہیں کبھی سوچتے ہو آپ لوگ کیا کیا بول جاتے ہو, اتنے عجیب الفاظ بول جاتے ہو مکہ میں کھڑے ہو کے کہ ہم سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں. اور آپ کو حج مبرور بھی چاہیے, تخت پہ بیٹھ کے حج مبرور چاہیے, نہ طبیعت سے ہٹوی بات ملے, نہ مزاج ملے, نہ کوئی ٹینشن ہو. بس بھائی واش روم, جو مثال واش روم سو گندا ہے, دھو لو اسے. اب یہاں یہ بات بولنی چاہیے نہیں, اللہ کی قسم ہم دھوتے ہیں وہاں واش روم. میں تو بھی حیران ہوں, میں کئی بار مینا کے خیموں سے باہر سویا ہوں جگہ نہ ہونے کی وجہ سے. یہ کسی حاجی کے ساتھ ہو گیا, وہ کیا کرے گا؟ یہ تو بڑی جلدی آ کے سارے پوچھ رہے تھے بھائی بار بار جانے کا وظیفہ کیا ہے, وہ بتائیں. یہی وظیفہ ہے بھائی کہ زبان پہ شکوہ نہیں لانا, چاہے کچھ بھی ہو جائے, مرتے نہیں انشاءاللہ. تو اس لیے میں یہ ریکویسٹ کر کے جا رہا ہوں, کیونکہ بس ہو گئی ہے. اب یہ کسی کو برا لگے اچھا لگے کوئی فرق نہیں پڑتا, میرا آپ کا لینا دینا کیا ہے؟ میں اللہ کے لیے آپ سے مل رہا ہوں, آپ مجھ سے اللہ کے لیے کوئی مسئلہ مسائل ہو سو بھی اس میں لا کے پوچھو. انتظامی امور کہ میرا کوئی لین دین نہیں, اور میرے نزدیک جتنی چیزیں میں نے وہاں دیکھی بھائی بہترین چل رہی ہیں. ٹھیک ہے 100 نہیں تو 80 تو ہے, 80% تو ہے, 80 نہیں 75% تو ہے, باقی 25 بھی کور ہو جائے گا. چیزیں اوپر نیچے ہوتی رہتی ہیں, انتظامی امور اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں, لازم نہیں کہ جیسے ہوں ویسے ہی ہوں. اتنی فکر اور چیزوں پہ لگا لو, یا جتنا یہ شکوے شکایت یہاں کر کے گئے رہے ہو, اللہ سے تعلق کر لو. حدیث میں آتا ہے, مفہوم ہے کہ اللہ رب العزت نے ہر کسی کا ایک درجہ رکھا ہے. اگر وہ اپنی عبادت سے اس درجے تک نہیں پہنچ پاتا, اللہ تھوڑی بہت مشقت دیتے ہیں, جس پہ وہ صبر کرتا ہے, اللہ اسی مقام پہ پہنچا دیتے ہیں. خوش قسمت انسان ہے وہ جو کہ وہاں کی مطلب کہ جو وہاں کی مشقتوں پہ صبر کرے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی شفاعت کریں گے. یہ فضیلت کیوں بتائی گئی تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا مفہوم ہے کہ حج مشقت ہے, تو مشقت یہی ہے نا بھائی, اور کوئی آپ کے اوپر کوئی کیا بندہ بولے. تو میری یہ ریکویسٹ ہے, اس کے بعد جس نے جو بولنا ہے بولو, کوئی فرق نہیں پڑتا مجھے, کیونکہ مجھے یہ پتا ہے یہ لمیٹڈ سے وہ ہوتا ہے نا آٹے میں نمک سے وہ لوگ ہیں جن کو ہر جگہ پہ نا ہر چیز پرفیکٹ چاہیے ہوتی ہے. تو کیا بندہ بولے. ابھی تو یہ گورنمنٹ والوں کا نا, ابھی پرائیویٹ والے بھی وہ ان کا بھی بس یہی وہ چلتا رہے گا بیچاروں کا. تو اس لیے بھائی ریکویسٹ ہے, اللہ کا نام لو. کم از کم مجھے کوئی ویڈیو میسج یہ نہیں بھیجنا. حج کا مسئلہ پوچھنا ہے, میں حاضر, غلام, خادم, جتنی مرضی بار پوچھو. لیکن یہ انتظامی امور, جی نہیں مل رہا, وہ نہیں مل رہا, یہ بھائی ادھر آپ کے معاون بھی ہیں, ناظم بھی ہیں, گورنمنٹ پہ لوگ بھی موجود ہیں, راجی کمپنی کے لوگ بھی موجود ہیں, ان سے ملو, ان سے پوچھو, ان کو کہو. میرا ان چیزوں سے کوئی لین دین نہیں ہے. مجھے پیسے دیے ہوتے میں جواب دیتا, جب مجھے پیسے نہیں دیے تو میں جواب دے کیوں. اور رہی بات, یہ میرا پلیٹ فارم حج کے مسائل بتانے کے لیے ہے, آپ لوگوں کی نہ تقریریں سننے کے لیے ہے, نہ اس طرح کی نشکری والی چیزیں دیکھنے کے لیے ہے. اس لیے کوئی بھائی برا مانے, بہن کوئی برا مانے, 100 بسم اللہ مانے. اپنا حکم ہے, اللہ ناراض نہ ہو, باقی تو چلتا رہتا ہے. اس لیے درخواست ہے کہ صبر سے کام لیں, ابھی بھی وقت ہے. توبہ استغفار کریں, اپنے آپ کو اللہ کی طرف متوجہ کریں. یہ ہر چیز کو دماغ سے نکال کے, یہ تو پیدل حج کرنا پڑتا, پتہ نہیں کیا بنتا. یہ جو لوگ بحری جہازوں میں یہ پیدل جاتے تھے, وہ کون لوگ تھے یار, اللہ اکبر. یہاں تو 100 میں سے چلو 75% چیزیں مل رہی ہیں, پھر بھی رونا پڑا ہوا ہے. لا حول ولا قوت. اسی کو نشکری کہا جاتا ہے جناب, نشکری اسی کا نام ہے, اس کے علاوہ اور کوئی نشکری نہیں ہے. باقی جس نے آگے بعد میں تقریریں کرنی ہو نا, پیسے دیے ہیں اللہ واسطے کوئی نہیں کر رہا, یہ ہے وہ ہے, تو یہ مجھے نہیں سنانا, گورنمنٹ کو جا کے سنائیے گا. کہا سنا معاف ہے. اللہ حافظ.